बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आज भी जो हमारा वीलॉग है वो मुल्की मईशत और आर्मी चीफ के इक़दामात के जो नताइज हैं उनके हवाले से है। और आज जैसा कि आप सबके इल्म में होगा कि आज डॉलर जो है वो ओपन मार्केट में काफ़ी सस्ता हुआ है। 307 रुपये समथिंग पे बंद हुआ है। 3 दिनों में 21 रुपये ओपन मार्केट में डॉलर सस्ता हो चुका है। और इसी तरह अगर हम बात करें इंटरबैंक के जो रेट्स हैं उनमें भी कमी हुई है। आज सस्ता हुआ है डॉलर। और डॉलर ओपन मार्केट और इंटरबैंक में डॉलर का जो डिफरेंस है वो बहुत कम रह गया है। इसी तरह आज पेशावर में FIA ने छापे मारे हैं और छापे मारकर हुंडी का कारोबार करने वाले और ये जो एक्सचेंज रेट पे एक्सचेंज करेंसी एक्सचेंज के जो मनी चेंजर्स हैं उनका खिलाफ बड़ा जबरदस्त किस्म का एक्शन हुआ है और तमाम पेशावर की जो मार्केट है उसको सील कर दिया गया है। यकीनी तौर पर ये बड़ा जबरदस्त इकदाम है और FIA ने कहा है कि हम किसी को भी डॉलर स्मगल करने की इजाजत नहीं देंगे और नहीं करने देंगे। इसी तरह महकमा खुराक खैबर पख्तूनख्वा ने तुरखम बॉर्डर पर कोई कमो बेश 418 बोरियां चीनी की पकड़ी हैं और मुल्क के दीगर इलाकों में भी जो इस तरह का माफिया है, स्टॉक करने वाला कब्जा और डॉलर का जो स्मगल करने वाले हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। और आज कोई 15 से 20 हज़ार रुपए तोला जो है वो भी सस्ता हुआ है। ये भी एक जबरदस्त किस्म की एक पॉजिटिव साइन है। इसी तरह दीगर जो इंडिकेटर्स हैं वो भी बड़े पॉजिटिव आ रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जब से बिजनेसमैन कम्युनिटी से मुलाकातें की और जब से उनकी एक थ्योरी या उनका एक डॉक्ट्राइन जो है वो सामने आया उसके बाद से हालात बेहतरी की जानिब गामजन हैं। अब चीनी की कीमत थोड़ी देर पहले पेशावर से हमने कन्फर्म की वहां पर कल 230 और 220 रुपए या 210 रुपए होती और आज पेशावर में चीनी की कीमत जो है वो कमोबेश 180 और 185 रुपए है। इसी तरह दीगर इलाकों में भी चीनी की कीमतें जो है वो तेजी से कम हो रही हैं। इन तमाम चीजों उनका जो महवर और मरकज है वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर हैं, उनके इकदामात हैं और उनके इन इकदामात से नाजरीन पाकिस्तान की एक जो अवाम है, पाकिस्तान की जो कौम है उसमें खुशी की लहर दौड़ गई है। एक रास्त बोर्ड चाहे उनका तल्लुक किसी भी सियासी जमात से है, चाहे वो PTI के हैं, PMLN के हैं या पीपल्स पार्टी के, लोगों में खुशी की लहर दौड़ी है और लोगों ने कहा है कि कोई तो है जो इस सिस्टम को ठीक करने के लिए कोशा है, जो इस सिस्टम को ठीक करना चाहता है। और ये एक बड़ी पॉजिटिव साइन है, बड़ी पॉजिटिव चीज है। लेकिन लोग एक सवाल कर रहे हैं, बतौर मीडिया पर्सन सारा दिन हमारा लोगों से रब्ता रहता है, लोगों से इंटरेक्शन होती है, लोग इस सारी सिचुएशन पे बहुत ज्यादा खुश भी हैं। लेकिन लोगों का एक सवाल है कि आया ये कार्रवाई सिर्फ चंद दिनों के लिए है, चंद हफ्तों के लिए है, या ये कार्रवाई परमानेंट होगी। और इस कार्रवाई के दौरान जब बड़े बड़े जो मगरमच्छ हैं, बड़े बड़े जो लोग हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा, जिन्होंने इस कौम को लूटा और जो जो गरीब आवाम को लूट रहे हैं, जो चीनी 90 रुपए इस लेकर आज 220 रुपए की फरोख्त कर रहे हैं, जिनके बड़े बड़े गोदाम हैं, जिनके कमरे डॉलर से भरे हुए हैं, जिनकी तिजोरियां करेंसी से भरी हुई हैं, वो लोग ये सवाल करते हैं कि उन मगरमच्छों पे भी हाथ डाला जाएगा या ये सिर्फ जो है ये अपना सिर्फ चंद दिनों की कार्रवाई है। नाजरीन, आप हमें अपनी आरा से थ्रू कमेंट्स जो है कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी आरा से हमें आगाह कर सकते हैं। हम आपकी आरा, आपके सवाल वो भी इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। ये वो सवाल है, ये वो जो आज पूरी कौम के ज़हनों में छाया हुआ है और पूरी कौम की जुबान पर है, क्या ये कार्रवाई चंद दिनों की है, रस्मी है, या ये देरपा होगी, एवर लास्टिंग होगी और इसके इम्पैक्ट पॉजिटिव आएंगे नहीं आएंगे। तरह तरह के लोगों के ज़हनों में सवाल आते हैं और लोग कहते हैं कि पाकिस्तान में माफिया बहुत ज्यादा ताकतवर है और इस माफिया पे हाथ डालना बड़ा मुश्किल है, बड़ा एक कठिन काम होगा। बहरहाल आने वाले दिन, आने वाले हफ्ते, आने वाले महीने, आने वाला जो 1 साल है, 1.5 साल है, 2 साल है, इन 1-2 सालों में इन तमाम सवालों का जवाब हमें मिल जाएगा और ये हमारे सवाल तारीख का हिस्सा बन जाएंगे। अगर आर्मी चीफ जनरल आसम यासर सईद साहब, आपके बड़ा शुक्रिया, आसम मुनीर साहब जिस तरह काम कर रहे हैं उससे एक बात तो तय है कि पूरी पाकिस्तानी कौम खुश है और पाकिस्तान के 90% से ज्यादा लोग जो हैं वो चाह रहे हैं कि जिन लोगों ने इस कौमी खजाने को लूटा है, जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, जिन्होंने गरीबों की खाल जो है वो देड़ी है, जिन्होंने गरीबों का खून चूसा है, उन लोग वो सारे लोग जो हैं वो नाकाबिले माफी हैं। उनको सजा मिलनी चाहिए, न सिर्फ सजा मिलनी चाहिए बल्कि सरेआम सजा मिलनी चाहिए। और पाकिस्तान का जो
ایک کرپٹ نظام ہے، اس نظام کو بھی ختم کرنے کے لیے اقدامات کیے جانے چاہیے۔ جنرل عاصم منیر، اس وقت پوری قوم کی نظریں آپ پر لگی ہوئی ہیں، اور آپ نے لوگوں کے ذہنوں میں جو شکوک ہیں نہ صرف ان کو دور کرنا ہے بلکہ سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے بھی اقدامات کرنا ہوں گے۔ کل عقیل کریم ریڈی پاکستان کے بڑے مشہور و معروف بزنس مین تھے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جب ہم آرمی چیف سے ملاقات کے لیے جا رہے تھے تو ہمارے ذہنوں میں بڑے وسوسے تھے، بڑے خدشے تھے، بڑے سوالات تھے، لیکن جب ہم واپس آئے تو ہم مطمئن ہو کر پرسکون طریقے سے ہم واپس آئے کہ آرمی چیف نے جو کہا وہ اس پر عمل ہوگا، اور آج عمل ہوتا ہوا، کل عمل ہوتا ہوا۔ سردار حمید صاحب بالکل جی ریئلٹی آج اور کل عمل ہوتا ہوا نظر آیا ہے، اور یہی ایک پازیٹیو سائن ہے کہ پاکستان میں تقریباً پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ اعلانات کے بجائے عملی اقدامات ہو رہے ہیں۔ آرمی چیف نے اعلان تو نہیں کیا، لیکن ان کے اقدامات سے یہ ساری چیزیں، ان کی جو ڈاکٹرائن ہے وہ سامنے آئی ہے۔ اور اب خبر یہی ہے کہ نیب سمیت جتنے بھی تفتیشی ادارے ہیں، تحقیقاتی ادارے ہیں، وہ بھی متحرک ہو گئے، اور وہ بھی اکراس دا بورڈ، چاہے کسی لٹیرے کا تعلق پی ایم ایل این سے ہو، پی ٹی آئی سے ہو، یا پیپلز پارٹی سے ہو، جے یو آئی سے ہو، یا کسی بھی دیگر سیاسی جماعت سے ہو، اس کے خلاف کارروائی ہوگی اور اکراس دا بورڈ ہوگی، بغیر کسی تفریق کے ہوگی، بلا تفریق ہوگی، اور یہ بڑی ایک پازیٹیو سائن ہے، بڑی مثبت چیز ہے، اور پوری قوم اس پر یکجان ہے، یکجا ہے، متحد ہے۔ تمام لوگ یہ چاہ رہے ہیں، جتنے بھی محب وطن پاکستانی ہیں، چاہے ان کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہے، وہ چاہتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ملک کو لوٹا، جن لوگوں نے غریبوں کا خون چوسا، وہ کسی معافی کے حقدار نہیں ہیں۔ آپ بہت سے لوگ اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں، آپ سے بھی ہمارا یہ سوال بنتا ہے کہ کتنے بڑے ظالم ہیں یہ لوگ، جو لوگ ہم جیسے متوسط طبقے کے غریب جو ہم لوگ ہیں، ہم سے 90 روپے میں انہوں نے چینی خریدی، 90 روپے میں انہوں نے سٹاک کی، اور آج یہ لوگ جو ہیں 220 روپے میں چینی فروخت کر رہے ہیں۔ جن گھروں کے چولہے بجھ چکے ہیں، لوگ خودکشیوں پر مجبور ہیں، لوگ فاقہ کشیوں پر مجبور ہیں، لوگوں کے بچے بلک بلک کر رو رہے ہیں، لوگ بھوکے سو رہے ہیں۔ پاکستانی شہری جو ہیں وہ اس وقت پریشانی کا شکار ہیں، ان کو رات کو نیند نہیں آتی، اور لوگ جو ہیں وہ کئی ہم نے کیسز رپورٹ کیے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں۔ اور یہ ظالم جو ہیں یہ ہم جیسے غریبوں کو، ہم جیسے متوسط طبقے کے لوگوں کو، ہم جیسے سفید پوشوں کو یہ لوگ لوٹ رہے ہیں۔ یہ لوگ کسی معافی کے حقدار نہیں ہیں۔ جنرل عاصم منیر صاحب، آپ نے جو ڈنڈا اٹھایا ہے، اس ڈنڈے کے جو آج جو اثرات آنا شروع ہوئے، یہ زبردست ہیں، اور پوری قوم یہ توقع کرتی ہے عاصم منیر صاحب کہ یہ چیز جو ہے، یہ چیز منطقی انجام تک پہنچے۔ یاسر سعید صاحب، مورتی ٹو کیری روڈ کو پہلی ترجیح دیں، بات کریں۔ آپ کا شکریہ۔ بالکل جی، یہ چیز جو ہے اس پہلے بھی ہم ہائی لائٹ کرتے رہے ہیں، اور اب بھی ہائی لائٹ کریں گے کہ لیہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی سمیت جتنے بھی ادارے ہیں اور جتنے بھی ہمارے منتخب نمائندے ہیں، ان کو چاہیے کہ مورتی ٹو کیری، سرافالی روڈ، یہ جو ہے یونین کونسل نتھیا گلی ہے، اس کا یہ سڑک، اس کی یہ روڈ، اس کی سڑک بالکل ٹھیک ہونی چاہیے۔ اور ہم یاسر سعید صاحب، آپ ہمارے ساتھ رہیں، آپ ہمیں ویڈیو بھیجیں، واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے، اس واٹس ایپ پہ آپ ہمیں ویڈیو بھیجیں، انشاءاللہ ہم اس روڈ کی ویڈیو کو بھی جو ہے وہ لگائیں گے، ہائی لائٹ کریں گے ساری چیزوں کو۔ بات ہم میں کر رہے تھے کہ جناب آرمی چیف صاحب، یہ جن لوگوں نے ہمیں لوٹا ہے، جن لوگوں نے ہمارا خون چوسا ہے، جو لوگ ذخیرہ اندوز ہیں، جو لوگ سمگلرز ہیں، ابھی تھوڑی دیر پہلے میں رانا ثناء اللہ کا ایک بیان دیکھ رہا تھا، سن رہا تھا کہ انہوں نے کہا، فارمر جو انٹیریئر منسٹر ہیں، انہوں نے کہا جی کہ لوگ بوریاں بھر بھر کر ڈالرز باہر لے کر گئے۔ میرا سوال ہے رانا ثناء اللہ صاحب، ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں وہ لائیو تھے، اور میرے خیال تھا کہ ندیم ملک صاحب ان سے یہ سوال کریں گے، لیکن انہوں نے سوال نہیں کیا سما ٹی وی پر کہ جناب رانا ثناء اللہ صاحب، آپ فیڈرل منسٹر تھے، انٹیریئر منسٹر تھے، وزیر داخلہ تھے، آپ نے لوگوں کو بوریاں بھر بھر کر ڈالر باہر لے جانے کی اجازت کیوں دی؟ 16 مہینے آپ اس ملک کے وزیر داخلہ رہے، اور کوئی پھدو بھڑنگ آپ وزیر داخلہ نہیں تھے، انتہائی طاقتور اور پاورفل وزیر داخلہ تھے، اور آپ نے کئی موقعوں پر اپنی شخصیت کا، اپنی طاقت کا، اپنی بصیرت کا مظاہرہ بھی کیا، اور ہمیں بتایا بھی کہ آپ انتہائی طاقتور ہیں۔ لیکن آپ نے ان ڈالرز مافیا کو، جن لوگوں نے اس ملک کو لوٹا، جو لوگ ڈالر جو ہیں وہ بوریوں میں بھر کر باہر لے گئے، آپ نے ان لوگوں کو کیوں نہیں روکا؟ یہ وہ سوال ہے جو ہر پاکستانی کے ذہن میں پیدا ہو رہا ہے، اور اس سوال کا جواب آپ کو دینا چاہیے تھا، اور دینا ہوگا۔ ناظرین، جس طرح ہم بات کر رہے تھے کہ آرمی چیف کا جو ویژن ہے، جو سوچ ہے، وہ زبردست ہے۔ اللہ کرے وہ اپنا جو ان کا ٹینیور ہے
1.5 साल 2 साल, उस 2 साल के अरसे में इन जो माफियाज हैं, इन माफियाज पर ऐसी ऐसा हाथ डालें कि ये लोग सारे जो हैं कानून की गिरफ्त में आ जाएं, पाबंद सलासल हों, ताकि इन लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। कल वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत एक इजलास भी हो रहा है सरमायाकारी के हवाले से, जो एक कोऑर्डिनेशन काउंसिल बनी है, उसका आर्मी चीफ भी उसमें शरीक होंगे, और ये कुछ $100 बिलियन, 100 अरब डॉलर के मंसूबे बाहर से लेकर आ रहे हैं। अल्लाह करे, क्योंकि पाकिस्तानी कौम अक्सर लोगों से आज दिन को जब बात हुई तो लोग ये कहते हैं कि हर हुकूमत में इस तरह के ऐलानात होते हैं, हर हुकूमत में इस तरह के वादे होते हैं, हर हुकूमत इस तरह के दावे करती है कि जी हम 10 अरब डॉलर, 20 अरब डॉलर, 100 अरब डॉलर लाएंगे, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जब वो जाती है तो दूसरी हुकूमत आती है और कहती है खजाना खाली है। तमाम हुक्मरान हमारे इसी तरह के दावे करते हैं और जाते जाते कौम को कंगाल करके चले जाते हैं। अल्लाह करे इस दफा ऐसी ना हो, ऐसी सूरत हाल ना हो, ऐसे दावे ना हो, ऐसे ऐलानात ना हो। जो कुछ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, जो कुछ उन्होंने बिजनेस कम्युनिटी से कहा, या जो कुछ उनकी डॉक्ट्राइन हमारे सामने आई है इकानमी के हवाले से, मुल्क की इकानमी को स्टेबल करने के हवाले से, वो जबरदस्त है, काबिल तहसीन है, लायक तहसीन है, और इस पर पूरी कौम उनको खराज तहसीन पेश करती है। इस वक्त कौम का मसला, सबसे बुनियादी मसला जो है वो महंगाई है, गिरानी है और गुर्बत है। और डेली हर गुजरते दिन के साथ साथ गरीब तर होता जा रहा है और अमीर तर होता जा रहा है। कमाल हुसैन शाह साहब, बड़ी नवाजिश, बहुत शुक्रिया। कल या परसों हम आपको लाइव लेंगे इंशाल्लाह। शाह साहब आप माशाल्लाह बड़े जबरदस्त जर्नलिस्ट हैं और आपके तजिए उनसे हम मुस्तफीद होंगे इंशाल्लाह। कल या परसों हम आपको लाइव लेंगे, बड़ी नवाजिश। यासर सईद साहब, आपका सवाल जो है वो मैं उसका आखिर में जवाब दूंगा। शेर के हवाले से वाइल्ड लाइफ वालों को इकदाम करना होंगे और आपका मसला हम उन तक पहुंचाएंगे। नवाज साहब या वाइल्ड लाइफ के जो DFO हैं या जो जिम्मेदारान हैं उन तक पहुंचाएंगे। वाकई गिलियात के मुख्तलिफ इलाकों में चीते के हमले होते रहते हैं और लोगों की भेड़ बकरियां और माल मवेशी उनके काफी नुकसान होता है। गुज़श्ता कुछ अरसे से ये सिलसिला तवातर के साथ जारी है। बहरहाल ये मामला वाइल्ड लाइफ के काम के नोटिस में हम लाएंगे। हम बात कर रहे थे कि इस वक्त पूरी कौम ये चाह रही है कि जनरल आसिम मुनीर का जो डंडा है वो डंडा इतनी तेजी से फिरे, इतना जबरदस्त तरीके से फिरे कि उस डंडे के असरात जिस तरह कल और आज आना शुरू हुए। आज डॉलर 3 दिनों में डॉलर 21 रुपए सस्ता हुआ है और सोना भी सस्ता हो गया है। दीगर चीनी की कीमतों में भी कमी आ रही है। दीगर जो अशिया खुर्दनोश हैं उनकी कीमतों में भी कमी आती जा रही है। इस वक्त जिस तरह हम बात कर रहे थे कि बहुत से लोग आज इस्लामाबाद में वकला का कन्वेंशन हुआ, उन्होंने इलेक्शन की बात की। इलेक्शन का इनेकाद, बर वक्त इनेकाद आईनी ज़रूरत है। इस मुल्क के अवाम की देरीना ख्वाहिश है और ख्वाहिश भी हर आदमी की कि इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ कायम हो, इलेक्शन हों, बर वक्त हों, आइन के मुताबिक हों, विदिन 90 डेज हों। लेकिन उसके साथ साथ इस वक्त महंगाई ने गरीब का जीना दो बर कर रखा है। जनरल आसिम मुनीर साहब और उनके रफका को चाहिए कि महंगाई के खात्मे के लिए फिलफौर इकदाम करें। सरदार अहमद साहब, जिस तरह आप कह रहे हैं कि मुल्क को लूटने वालों के हवाले से, हम भी यही कहते हैं कि जिन लोगों ने मुल्क को लूटा है उनको पाबंद सलासिल किया जाए, कानून के कटहरे में लाया जाए। बाकी जो है इंशाल्लाह एहतसाब होगा, सबका होगा और एक रास्ता बोर्ड होगा, बिला तफरीक होगा। तो नाजरीन, हम बात कर रहे थे कि गुर्बत का खात्मा, महंगाई का खात्मा इस वक्त अवलीन तरजीह होनी चाहिए, है भी। और जिस तरह वजीर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर चंद दिन कबल महंगाई के हवाले से बात की थी, जमात इस्लामी की स्ट्राइक के हवाले से कि जी अभी तक वो उस तरह नहीं है, इतनी महंगाई नहीं है। तो जनाब वज़ीर आज़म साहब, आपने कौन सा सब्जी लेनी होती है, कौन सा आपने चीनी लानी है, या कौन से बाजार से जाकर आपने आटा लाना है? आप तो माशाल्लाह इस मुल्क के हुक्मरान हैं, आपको क्या जरूरत है? जिस दिन आप बाहर जाएंगे, जिस दिन कड़ाकेदार धूप में, चिलचिलाती धूप में आप दोपहर को पैदल जाएंगे और फिर आप 100 रुपए की चीज 300 में खरीदेंगे, फिर उस दिन आपको एहसास होगा कि महंगाई का जो लोग रोना रोते हैं वो जनवन रोते हैं। और इस मुल्क में वाकई महंगाई है। अलमिया तो इस मुल्क का यही है। इस मुल्क के हुक्मरान वही लोग बनते हैं, इस मुल्क का बजट वही लोग बनाते हैं, वजीर खजाना वही बनता है जिसने कभी बाजार से सौदा नहीं खरीदा, जिसने कभी आटा नहीं खरीदा। उसे क्या पता आटे का रेट क्या है, टमाटर का रेट क्या है, आलूओं का रेट क्या है, प्याज का रेट क्या है। ये अलमिया इस कौम के साथ 1947 से लेकर 2023 तक यही अलमिया रहा है कि गरीब जो है
وہ کبھی اقتدار میں نہیں آیا. اللہ کرے اس ملک میں غریب جو ہیں وہ اقتدار میں آئیں. رضوان صاحب بالکل آپ ٹھیک کہتے ہیں جی کہ اللہ کرے کہ جنرل صاحب اس عمل کو جاری رکھیں. ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں, ہمارے ذہنوں میں بھی یہی سوال ہے, پورے پاکستانی قوم کے ذہن میں یہ سوال ہے کہ جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ اس چیز کو کنٹینیو کر پائیں گے, اور جتنے طاقتور مافیاز ہیں ان پر وہ ہاتھ ڈال سکیں گے. بہرحال وقت سب سے بڑا جج ہوتا ہے, سب سے بڑا منصف ہوتا ہے, اور مورخ بڑا برحم ہوتا ہے. وہ جب تاریخ لکھتا ہے تو وہ عہدوں کے بغیر, وہ کسی ڈر یا خوف کے بغیر تاریخ لکھتا ہے, اور پھر تاریخ میں جو لوگ اچھے کام کرتے ہیں وہ امر ہو جاتے ہیں. محمد یوسف صاحب, سمندر کٹھا روڈ کے حوالے سے آپ نے بات کی, انشاءاللہ یہ معاملہ بھی بہت جلد حل ہو جائے گا. سمندر کٹھا روڈ کی فنڈنگ ہو چکی ہے اور جلد جو ہے اس پہ کام انشاءاللہ شروع ہوگا. ہم لگے ہوئے ہیں, ہم کوشش کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ جتنے بھی آپ کے مسائل ہیں آپ ہائی لائٹ کرتے رہیں, ہم انشاءاللہ ان کو اقتدار کے ایوانوں تک, منتخب نمائندوں تک پہنچاتے رہیں گے. گلیات کے ایشوز کے حوالے سے کل یا پرسوں ہم کوئی پروگرام بھی کریں گے رضوان صاحب انشاءاللہ. بس دعا کریں. اس وقت قوم کے ذہنوں میں یہی 90% سے زیادہ لوگوں کے ذہنوں میں یہی سوال ہے کہ آیا جنرل عاصم منیر صاحب اس اپنا جو جوش ہے, جذبہ ہے, اور یہ جو حافظ ڈاکٹرائن ہے, اس ڈاکٹرائن پر عمل کر سکیں گے اس جوش کے ساتھ, اس جذبے کے ساتھ. اگر 6 مہینے یا سال یا 2 سال اگر اس ڈاکٹرائن پہ عمل ہوتا ہے تو انشاءاللہ ہماری اکانومی بہتر ہو جائے گی. نہ صرف اکانومی بہتر ہوگی بلکہ تمام لوگ جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے, جنہوں نے اس ملک کے غریبوں کا خون چوسا ہے, انشاءاللہ یہ سارے لوگ پابند سلاسل ہوں گے, اور ان سے ایک ایک پائی جو لوٹی گئی ہے وہ انشاءاللہ وصول ہوگی. پوری قوم اس وقت جنرل عاصم منیر صاحب کے ساتھ ہے. جنرل صاحب میری ایک دفعہ پھر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جنرل صاحب کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ موقع بھی اس قوم کا ضائع ہو جائے. اگر یہ موقع ضائع ہو گیا تو پھر شاید لوٹیروں پر, ڈاکوؤں پر, قوم کو لوٹنے والوں پر, قوم کے خون چوسنے والوں پر, اور ان ذخیرہ اندوزوں پر, ان ڈالرز مافیا پر, ان سمگلرز پر شاید کوئی ہاتھ ڈال نہیں سکے گا. آپ امید کی پہلی اور آخری کرن ہیں. محمد یوسف صاحب, کسالہ ٹو بڑگلی روڈ کتنا خراب ہے. بالکل جی, یہ سڑکیں ساری خراب ہیں, اور ان سڑکوں کے حوالے سے, گلیات کے مسائل کے حوالے سے کل یا پرسوں میں ایک پروگرام رکھیں گے, اور کوشش کریں گے کہ کسی ذمہ دار کو بھی ہم لائیو لیں, ساتھ آن لائن لیں, تاکہ ہم ان ایشوز کو ہائی لائٹ کر سکیں. ہم آج صرف بات کر رہے تھے مہنگائی اور جنرل عاصم منیر کے جو اقدامات ہیں. یقینی طور پر جنرل صاحب آپ جس طرح اقدام کام کر رہے ہیں پوری قوم خوش ہے, لیکن ساتھ ساتھ بجلی کے جو بلوں کا مسئلہ ہے وہ جب تک حل نہیں ہوگا اس وقت تک شاید لوگوں کو سکون نہ مل سکے, چین سے وہ سو نہ سکے. کیونکہ اس وقت تو بلب چلانا, ٹی وی چلانا, استری کو آن کرنا, ٹی وی کو آن کرنا, لوگ گھبراتے ہیں, لوگ ڈرتے ہیں, اور گھبراہٹ کا یہ عالم ہے کہ سر شام آدھا پاکستان جو ہے وہ اندھیروں میں ڈوب جاتا ہے, بلیک آؤٹ ہو جاتا ہے. لوگ گھر سے باہر بلب جلانا انہوں نے چھوڑ دیے ہیں. یہ گھبراہٹ کا عالم ہے. یہ صرف اس وجہ سے ہے کہ لوگوں کے بل بہت زیادہ آ چکے ہیں, بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں. اور آج ایک خبر یہ بھی ہے ناظرین کہ مارکیٹس شام مغرب کی نماز کے بعد بند کر دی جائیں گی. 500 میگا واٹ بجلی کی بچت ہوگی. لیکن پاکستان کے کچھ شہر ایسے ہیں جیسے کراچی ہے, لاہور ہے, یا دیگر بڑے شہر ہیں, وہاں پر مارکیٹس 12 بجے کے بعد 1 بجے اوپن ہوتی ہیں. 1 یا 2 بجے جو مارکیٹ اوپن ہوتی ہے وہ 5-6 بجے بند ہو جائے گی. مغرب جلدی ہوتی ہے سردیوں میں, فیبروری تک انہوں نے یہ کرنا ہے. تو پھر یہ کس طرح لوگوں کا نظام چلے گا, نظام زندگی کس طرح چلے گا؟ یہ وہ سوال ہیں جن پر حکومت کو غور کرنا چاہیے. اور اللہ کرے کہ حکومت وہی فیصلے کرے, وہی اقدامات کرے جس سے غریب آدمی کی زندگی اجیرن نہ ہو بلکہ غریب آدمی کی زندگی بہتر ہو. اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہوگا, ہمارے یہ ویلاگز اچھے لگے ہوں گے. آپ بھی اپنی تجاویز اور آراء سے ہمیں آگاہ کرتے رہیں تھرو کامنٹ سیکشن کے ذریعے آپ ہمیں گائیڈ کیا کریں. اور آپ کا بھی کوئی ایشو ہو تو ہمارے یہ پیجز, ہمارے یہ جو صفحات ہیں فیس بک کے, انشاءاللہ آپ کی خدمت کے لیے بھی حاضر ہیں. ہمارا مشن, ہمارا مقصد عوام کے مسائل اقتدار کے ایوانوں تک پہنچانا ہے. اس امید کے ساتھ کہ آپ ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ عوامی مسائل لوگوں تک پہنچیں, حکمرانوں تک پہنچے. اب مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.